संभल संभल कर पांव रखने से लेकर ज़हनी यकसोई तक तवाज़न का रखना बहुत ज़रूरी होता है। किश्ती बनाने वाला इस बात का ख्याल रखता है कि पानी में किश्ती का तवाज़न कायम रह सके और सफ़र करने वाले महफूज भी रहें और पार भी लग जाएं। यही सोच इसे सफ़र करने वालों से मुमताज़ रखती है, क्योंकि वो अपने फ़न में यकता होता है। लहरों से नबरत आज़मा होने के लिए इंतहाई बारीक सुराख भी दरखरे इतना नहीं समझे जाते, क्योंकि नाखुदा किश्ती से बाहर की लहरों के थपेड़ों से बासानी निपट लेते हैं, मगर फर्श के सुराख से उबलते पानी इन्हें जल्द साहिल पर उतरने पर मजबूर कर देते हैं, क्योंकि लंगर अंदाज होना डूबने से बहर सूरत बेहतर है। कहने वाले कह चुके जान है तो जहान है, ऐसी जान जो हमेशा फन शनास की कदरदान रहती है। बेबहा दौलत का हसूल बेहतरीन किश्तियों और तजर्बाकार नाखुदाओं की खिदमात के हसूल का मकसद ठहर जाता है। झीलों, दरियाओं, आबशारों पर सख्त रस्से पर चलकर पार गुजरने का जमाना गुजर चुका, जब एक वक्त में एक इंसान जान जोखों में डालकर मंजिले मकसूद तक रसाई पाने की जद्दोजहद करता था। ये वो वक्त था जब कागजी नोट और अलामती सिक्के बनने और ढलने के अमल से शनासा नहीं थे। वक्त के धारे के बदलने के साथ साथ तन आसानी की आदत परवान चढ़ती गई और इनफरादी मेहनतों मशक्कत से तवाज़न कायम रखने की रवायत कमज़ोर पड़ती गई। फासलों को करीब करने के लिए और वक्त को बचाने के लिए ज़रूरतों को फैला तो दिया, तो तर्ज तर्ज के इजादात ने जन्म लेना शुरू कर दिया, जो यकबारगी के फ़न की मोहताज थी। यही वो दौर है जब इंसान ने बेजान चीज़ों की क्लोनिंग का आगाज़ किया और एक ही खदोखाल औसाफ व सफ़ात जैसी अनगिनत हम शक्ल अशिया को इंसानी जिंदगानी की बुनियादी ज़रूरियात का हिस्सा बनाया गया। कुदरती हुस्न जमाल में इजाफा करते अशजार खुद रोई की बदौलत जंगलात की शान व शौकत थे, जो वक्त गुजरने के साथ शजरकारी की मुहिम की बदौलत इनकलाबात ज़माने के रहमो करम पर हैं। रात की तारीकियों में जगमगाते सितारों की रोशनी सोने वालों को बेदार रहने पर मजबूर रखती थी, जिन्हें अंधेरों में भी रास्ते साफ दिखाई देते थे। राहज़न पहाड़ों गारों को अपना मस्कन बनाते थे, जहां रोशनियों का गुजरना होता हो। काफले रात खुले मैदानों में पड़ाव डाला करते थे, शमें रोशन रखते थे और दिन में सफर करते थे। सितारों की रोशनियों ने आबादियों को रोशनी से वाबस्ता कर दिया, यहां तक कि आधी रात का पूरा चांद भी अपनी दिलकशी और हुस्न की रनाइयों से चाहने वालों की नजर अल्तफा से महरूम होने लगा। रंग और नूर की बरसात जो आंखों को खेरा किए देती थी, वो इन्हें दायरे में रोशनी के हाले बनकर रह गए। तवानाई के इस्तेमाल से हरारत ने धुएं के बादल के रूप अख्तियार कर लिए, जो नजर और नूर के दरमियान चिलमने रकीब हो गए। हुस्न के जलवे नजरों से ओझल क्या हुए, इश्क ने महबूब के खदो खाली भुला दिए। मोहब्बत बदन की हरारत नहीं, जो करीब आने पर तिश्नगी मिटा दे। ये तो रूह की बलागत है, जो कुर्बत के ख्याल से
رنگ و نور اور وجدان عشق کے درمیان حائل حرارت کو مٹا دے۔ عشق میں جلنے والے محبوب سے لا تعلق ہو جاتے ہیں۔ محبوب تک رسائی چاہنے والے کشتیوں میں بیٹھ کر نہیں، رسیوں پر چل کر آگ کے دریا پار کرتے ہیں، کیونکہ یہ در نہیں جو دستک سے کھل جائیں۔ فطرت کا حسن جن کے اندر پہلی نظر کی محبت کونپل کی طرح کھلنے اور سخت تپتی جلتی ریت پر پانی کی گرتی بوندوں کی طرح ٹھنڈک کے احساس جیسا جاگزی ہو، تو ہر رشتہ جو جسم و جان سے نام و نسب کی منسوبیت رکھتا ہو بے معنی ہو جاتا ہے۔ یہ میان سے نکلی دو دھاری تلوار کی مانند ہے، جس کے سامنے مضبوط ڈھال کے ساتھ ساتھ مضبوط گرفت کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ سر پیش کرنے والے عاجزی کی مثال نہیں ہو سکتے۔ عشق زور کا طالب رہتا ہے جو کشش نہیں، چاہت سے پروان چڑھتا ہے۔ مجازی محبت ایسی روشنی ہے جو آگ سلگانے سے پیدا ہوتی ہے، جس کا اختتام جلنے پر ہوتا ہے۔ عشق حقیقی قلب میں محبوب کے قرب و وصال کی باہم کشمکش سے پیدا ہوتا ہے، جو روح کو منور کرتا ہے۔ عمل کی مضبوط رسی ارتکاز کی کھائیوں سے بآسانی گزار دیتی ہے۔ علم سے عالم اور جاہل کا فرق نہیں جانا جا سکتا۔ لفظ سوچ کی شناخت ہوتے ہیں اور مفہوم علم و فکر کے۔ علم سوچ کی کشتی کی بجائے عمل کی رسی پر توازن قائم رکھنے کا عادی ہو تو سہارے کی ضرورت باقی نہیں رہتی۔ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھنے والے پار لگ جاتے ہیں۔ جو توازن برقرار رکھنے کی متقاضی ہوتی ہے، جو قدموں کو لڑکڑار سے باز رکھتی، تو ذہن و سوچ کو قرآن و سنت پر یکسوئی پر آمادہ رکھتی ہے۔ بات علم کی ہو یا عمل کی، عدم تعاون سے گمراہی کی کھائیاں خواب میں مبتلا رکھتی ہیں۔ ایجادات کی کلوننگ نے وجدان کو عقل کی کسوٹی پر پرکھنا سکھا دیا ہے۔ جہاں حرارت کی غیر موجودگی ٹھنڈک اور روشنی کی عدم دستیابی اندھیرے کی تعریف ہے، وہیں اچھا نہ ہونے کو برائی ہی مانا جائے گا۔ زندگی کے مفہوم اندرونی اور بیرونی فلسفہ حیات سے اخذ نہیں کیے جا سکتے۔ زمین اور چاند کا کیا تعلق ہے؟ سورج کا زمین سے کیا رشتہ ہے؟ اندھیرے روشنی سے روشن ہیں یا روشنی اندھیرے سے بندھی ہے؟ نئے پتے کھلنے کا موسم پت جھڑ کے موسم سے الگ، سورج کے ایک حصہ کے قریب پہنچ کر ہمیشہ سردی، دوسرے حصہ کے قریب ہمیشہ گرمی کی شدت۔ سورہ نام میں اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں، اور اسی نے آسمان سے پانی اتارا، پھر ہم نے اس سے ہر چیز اگنے والی نکالی، پھر ہم نے اس سے سبز کھیتی نکالی، جس سے ہم ایک دوسرے پر چڑھے ہوئے دانے نکالتے ہیں، اور کھجور کے شگوفوں میں سے پھل کے جھکے ہوئے گچھے، اور انگور، زیتون اور انار کے باغ آپس میں ملتے جلتے اور جدا جدا بھی۔ ہر ایک درخت کے پھل کو دیکھو جب وہ پھل لاتا ہے، اور اس کے پکنے کو دیکھو۔ ان چیزوں میں ایمان والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔